इमरान खान साहब की बातों पे अमल दरामद शुरू हो गया है और इमरान खान साहब का जो प्रेशर है वो काम कर रहा है और जो बाहर से दबाव आ रहा है वो भी काम कर रहा है और जो इधर से प्रेशर आ रहा है वो भी काम कर रहा है। तो इमरान खान साहब के प्रेशर का पहला नतीजा ये निकला है कि जो 26 नवंबर के मुकदमात थे, 26 नवंबर के जो मुकदमात दर्ज किए हुए हैं, उस पे पीटीआई के कोई 13 मुकदमात हैं जी, पीटीआई के कारकुनान पे और बाकी लोगों पे, रहनुमाओं पे। 250 सियासी कारकुनों की ज़मानतें आज मंज़ूर हो गई हैं। 250 एक ही दिन में, एक ही झटके में 250 ज़मानतें मंज़ूर हुईं और 5-5 हज़ार रुपए के इव्ज़ 5-5 हज़ार रुपए के मुचल्लकों के इव्ज़ रिहाई का हुक्म दिया गया है। और थाना बनीगाला के मुकदमे में 18 मुल्ज़मान की ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी भी मंज़ूर हो गई और थाना कौसार के मुकदमा नंबर 1033 में भी मुल्ज़मान की ज़मानतें ख़ारिज हो गई और इस तरीके से 43 ज़मानतें मंज़ूर और थाना कौसार में एक मुल्ज़म की ज़मानत जो है वो ख़ारिज हो गई है। और इसी तरीके शहज़ाद टाउन का थाना था, वहाँ पे भी 9 सियासी कारकुनान की ज़मानतें मंज़ूर हो गई। फिर एक और थाने में जी 17 जो है सियासी कारकुनान की ज़मानतें मंज़ूर हुई। इस तरीके से कुल मिला के जो है वो 250 सियासी कारकुनान की ज़मानतें मंज़ूर हो गई हैं और उनकी रिहाई का हुक्म आ गया है। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कि बर्क़ रफ़्तारी से काम हो रहा है और ये अभी बहुत पीनट है। मैं आपको ये बता दूँ कि ये अभी बाज़ नहीं आएँगे अपनी हरकतों से, ये अभी पीनट है, मूँगफली कह लें आप, यानी कि आटे में नमक के बराबर है। क्योंकि हज़ारों कारकुनान जो हैं वो जेलों में बंद हैं। सियासी कारकुनान जो हैं, सियासी रहनुमा, सियासी कैदी हज़ारों की तादाद में उनको बंद किया हुआ है। वो जब तक रिहा नहीं होते इमरान खान साहब सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो किसी किस्म का इनके साथ मिलकर कोई मामला तय करेंगे। लिहाज़ा बड़ा क्लियरली है और इनको दिया गया है जी 1 हफ़्ते का वक़्त। 1 हफ़्ते का वक़्त है, 1 हफ़्ते के अंदर-अंदर इन्होंने ये ज़मानतें मंज़ूर करके लोगों को रिहा करवाना है। क्योंकि ये बार-बार कहते थे कि जनाब हमारे तो इख्तियार में नहीं है, ये तो अदालतों का मामला है। तो अदालतों के मामले में जी पुलिस तो आपके कंट्रोल में है और वज़ारत कानून और इंसाफ़ के अंडर हैं तमाम जज जो हैं ट्रायल कोर्ट के जज सारे के सारे वो आपके मातहत हैं और आप उनको कंट्रोल करते हैं, आपने उनको लगाया हुआ है, आपने उनको अपॉइंट किया हुआ है। तो हाँ, अगर अगर पुलिस जो है वो प्रोसिक्यूशन आपने करनी है, प्रोसिक्यूटर्स आपके हैं, लिहाज़ा ये सिर्फ़ होता है जी, जो काम ना करना हो तो लिहाज़ा अब सारा कुछ हो रहा है, तो आज 250 लोगों की ज़मानतें मंज़ूर हो गईं। अब ज़रा आगे बढ़ते हैं जी और दीगर खबरों की तरफ। आज एक और काम किया जी, जो चुप रहेगी ज़ुबान खंजर लहू पुकारेगा आस्तीं का। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचगई साहब, सेनेटर थे राजा अब्बास, उन्होंने आज एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की इस्लामाबाद में और प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी धुआंधार किस्म की है और उस धुआंधार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत सारी हक़ाइक़, बहुत सारे इंकशाफ़ात हुए हैं और न सिर्फ इंकशाफ़ात हुए हैं बल्कि महमूद खान अचगई साहब ने काफ़ी जो है वो उनको सुनाई हैं, खरी-खरी सुनाई हैं, डीजीआईएसपीआर की बातों का जवाब दिया है और ख़ास तौर पे फ़ौजी अदालतों से सिविलियंस का ट्रायल। ये बात जो है जी, ये किसी के भी हज़म नहीं हो रही और तमाम के तमाम मिलकर बैक ज़ुबान इन ट्रायल को गैर आइनी, गैर कानूनी करार दे रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस ऐसे ही इश्यूज़ पे तवज्जो दिलाई है महमूद खान अचगई साहब ने और राजा सेनेटर अब्बास साहब ने। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि उन्होंने कहा कि ये क्या है जनाब कि पहले सज़ा सुनाई गई फ़ौजी अदालतों से, पहले उनको गिरफ्तार करना गलत था क्योंकि फ़ौजी अदालतें या फ़ौज किसी सिविलियन को इस तरीके से ना ही गिरफ्तार कर सकती है, ना ही उसका ट्रायल कर सकती है। तो उन्होंने कहा कि पहले गिरफ्तार किया, फिर उनको सज़ा सुनाई गई और कल एक बयान जारी कर दिया डीजीआईएसपीआर ने कि जनाब हमने उनको मुआफ़ कर दिया है। तो उन्होंने कहा कि ये कोई बादशाहत थोड़ी है, यहाँ पे एक आइन है, कानून है, अदालतें हैं, सब कुछ है। तो ये क्या अदले जहांगीरी चल रहा है कि जनाब बादशाहों की तरह हम जिसे चाहेंगे उठा लेंगे, जिसे चाहेंगे पकड़ लेंगे, जिसको चाहेंगे सज़ा सुना देंगे
اور جب دل کرے گا ہم اعلان کر دیں گے جی ہم نے معاف کر دیا، ہم نے رحم کی اپیلیں منظور کر لی۔ تو انہوں نے کہا کہ اس سے جذبہ حریت جو ہے قوموں کی جذبہ حریت کو دبا دبا کے مارا جا رہا ہے، اور پاکستان میں آئین، قانون اور جمہوریت کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، یہ نہ کریں۔ ایک اور جی محمود خان اجے صاحب نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا کہ 26 نومبر کو گولیاں چلائی گئیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ باقاعدہ طور پہ سر کا نشانہ لے کے وہ ہے ٹارگٹ کیا گیا کارکنان کو، اور ان کو مارا گیا، اور اس سارے قتل عام میں اور اس گولی چلنے میں پارلیمنٹ جو ہے وہ بہت ہی اس کا رویہ انتہائی بے شرمانہ قسم کا رہا، اور بے شرمی اور ڈھٹائی کا انہوں نے مظاہرہ کیا پارلیمنٹ نے، اور اگر یہ اصلی پارلیمنٹ ہوتی تو یہ بہت کچھ کر سکتی تھی، لیکن چونکہ یہ چوری شدہ مال ہے، اور شہباز اینڈ کمپنی بھی چوری کے بیٹھی ہے جی مینڈیٹ پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسپیکر صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ یہ اسپیکر نہیں بلکہ حوالدار ہیں، اور نہ ہی شہباز اینڈ کمپنی کو کوئی خیال آتا ہے، بلکہ یہ ملک کو خانہ جنگی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے، اور یہ دانستہ کر رہے ہیں ایسا تاکہ ان کا جو الو ہے وہ سیدھا رہے، اور ان کا اقتدار جو ہے وہ چلتا رہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ محمود خان اجگزئی صاحب سے کچھ پلانٹڈ سوال کروائے گئے تھے، اور انہوں نے واضح طور پر کہا کہ عمران خان کے ہر فیصلے کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، اور مذاکرات کا فیصلہ عمران خان کا بڑا پن ہے، وہ جیل میں ہے، اور لیکن وہ جیتا ہوا الیکشن جیل میں ہے، اور ناکردہ گناہوں کی سزا، سیاسی انتقام، اس کے باوجود وہ مذاکرات کر رہا ہے، اور مذاکرات کے ذریعے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو یہ اس کا بڑا پن ہے، اور ہم عمران خان کے ہر صورت میں ساتھ ہیں، ساتھ تھے اور ساتھ رہیں گے۔ شہباز اینڈ کمپنی کے بارے میں انہوں نے انکشاف کیا، انہوں نے کہا جی شہباز شریف جو ہے وہ پرانا کمپنی کا آدمی ہے، اور یہ پرویز مشرف صاحب کے زمانے میں بھی یہ کمپنی کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار تھا، اور وزیر اعظم بننے کے لیے تیار ہو گیا تھا، لیکن اس وقت نواز شریف جو ہیں انہوں نے ان کو قابو کر لیا تھا، اس لیے ورنہ تو یہ کب کے یہ انہوں نے کہا کہ ان کی باتوں پہ نہ جایا کریں، یہ بالکل یہ کمپنی ہی آپ اس کو، انہوں نے کہا جی کمپنی کا ہی آدمی اس کو سمجھیں، یہ کمپنی کا ہی آدمی ہے، اور اس کے پاس اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ اور پھر انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی کو حوالدار کا نام دیا جی، انہوں نے کہا کہ جو قتل عام ہوا اس پہ پارلیمنٹ خاموش، اور اسپیکر اس کا کسٹوڈین ہے وہ بھی خاموش، اور وہ ایک حوالدار اسپیکر تو ہو سکتا ہے، عوام کا نمائندہ اسپیکر نہیں ہو سکتا۔ یہ آج اس طرح سے جناب ہوئی ہے، اور ڈی جی آئی ایس پی آر اور شہباز شریف صاحب اور ایاز صادق صاحب کو سب کو آج خواجہ محمود خان اچکزئی صاحب نے ایک دھواں دھار پریس کانفرنس کر کے ان کو بے نقاب کیا ہے، اور ان کے چہروں سے پردہ ہٹایا ہے، اور ایک خاص طور پہ بڑا انکشاف کیا ہے، بڑا انکشاف اسپیکر ایاز صادق صاحب کے حوالے سے۔ انہوں نے کہا کہ جی یہ الیکشن سے پہلے، الیکشن فروری 2024 سے پہلے کوئٹہ آئے، اور کوئٹہ آ کے انہوں نے اپنے آدمیوں سے کہا، اپنے لوکل جو وہاں کی لیڈرشپ ہے ان کو کہا کہ ہماری فوج سے بات ہو گئی ہے، ہمیں 2/3 اکثریت ملنی ہے، ہر طرف ہم نے جیتنا ہے، اور وہاں پہ اپنے سیاسی رہنماؤں کو باقاعدہ طور پہ انہوں نے کہا کہ آپ نے فلاں کرنل سے، فلاں بریگیڈیئر سے، فلاں فوجی افسر سے رابطہ کرنا ہے، اور ان کے ساتھ رابطے میں رہنا ہے، اور وہ آپ کے لیے فارم 47 کا بندوبست کریں گے۔ تو آج محمود خان اچکزئی صاحب نے اپنا حق ادا کیا جی، اور ان سے سوالات بھی بڑے الٹے الٹے کیے گئے، لیکن انہوں نے ہر سوال کا جواب بہت تسلی سے دیا، اور پوچھنے والوں کو بتایا کہ میں اتنی جلدی جو ہے وہ گھبرانے والا نہیں ہوں۔ تو یہ سچویشن ہے جناب، یہ صورتحال ہے، تو دیکھیے آگے آگے ہوتا ہے کیا، اور عمران خان صاحب کے مطالبات پہ عمل شروع ہو چکا ہے۔